लाहौर के वाहगा बॉर्डर पर जश्न आज़ादी की पुरवकार तकरीब में अवाम की बड़ी तादाद में शिरकत। फजा पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक फौज पाइंदा बांध के नारों से गूंज उठी। गंडा सिंह बॉर्डर पर भी परचम उतारने की तकरीब। पाकिस्तान रेंजर्स के जवानों की शानदार परेड। और कौम मिली जज्बे से सरशार, वतन से मोहब्बत का इजहार। मुल्क भर में 79वां यौम आज़ादी मिली जोश और जज्बे से मनाया जा रहा है। यौम आज़ादी पर मुल्क भर में जश्न। Under dynamic leadership of Field Marshal Shri Asim Munir gave a befitting message in response to the Indian Army, to our neighbors, that we are not a small country. The monument reflects the unity of the nation, strength of the armed forces, sacrifices given by the nation and the soldiers. फील्ड मार्शल की क़यादत में भारत को जिल्लत आमेज शिकस्त दी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का यादगार फतह की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, मार्का हक में कामयाबी शोहदा और गाजियों की लाजवाल दास्तान है। अमन अमल में दुनिया के साथ है। ईरान अमरीका जंगबंदी में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, नायब वजीर आजम इसहाक डार और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का अहम किरदार है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, भारत राह रास्त पर ना आया तो उसे बराह रास्त जवाब दिया जाएगा। हम जंग नहीं अमन चाहते हैं, लेकिन अमन की ख्वाहिश को कमजोरी न समझा जाए। भारत ने यकतरफा तौर पर सिंतास मुआहिदा मुअत्तल किया। पाकिस्तान के पानी की एक एक बूंद हमारी रेड लाइन है। पाकिस्तान ने अमरीका और ईरान के दरमियान सालिस का किरदार अदा किया। चाहते हैं दुनिया नए तनाज़ात से महफूज रहे। पाकिस्तान खित्ते में इस्तेहकाम की अलामत बन चुका है। वजीर खारजा इसहाक डार की यौम आज़ादी पर आवाम बैरून मुल्क मुकीम हम वतनों को मुबारकबाद। यौम आज़ादी पर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को खिराज अकीदत। वीडियो पैगाम में कहा, सऊदी अरब और तुर्की के साथ तारीखी मक्का मुआहिदे पर दस्तखत किए। मुआहिदा इस मुश्तरका अज़्म का मज़हर है कि इज्तिमाई सलामती को मजबूत बनाया जाए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, नेवल चीफ और एयर चीफ की यौम आज़ादी पर कौम को मुबारकबाद। मुसल्लह अफवाज का कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह, तहरीक पाकिस्तान के बानी रहनुमाओं को खिराज अकीदत। मादरे वतन के दिफा के लिए गैर मुतसलसल अज़्म का यादा। खुशहाली के लिए कौम के साथ मिलकर आगे बढ़ने का अज़्म। ISPR की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि शहदा की कुर्बानियों ने आज़ादी के ख्वाब को खुद मुख्तार पाकिस्तान की हकीकत में बदल दिया। मुसल्लह अफवाज अपने शहदा की अजीम कुर्बानियों को कदर की निगाह से देखती है। अज़्म और बहादुरी से आज़ादी, सलामती और कौमी मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया। मुसल्लह अफवाज हर खतरे के खिलाफ मादरे वतन का दिफा और आइन की पासदारी करेंगी। मुसल्लह अफवाज का तरक्की और खुशहाली के लिए साजगार माहौल के अज़्म का यादा। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज जिंदाबाद, पाकिस्तान हमेशा पाइंदाबाद। आज़ादी का जश्न, आसमान रंगो नूर से रोशन, मिली नगमों की बहार। इस्लामाबाद में यादगार फतह की शानदार इफ्तिताही तकरीब। कौमी जज्बे, हुब्बुल वतनी और दिफाए वतन के अज़्म का शानदार मुजाहिरा। सदर मुमलिकत और वजीर आजम ने यादगार फतह का इफ्तिताह किया। सदर आसिफ अली जरदारी, वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कौमी परचम लहराया। तकरीब में मुसल्लह अफवाज के साथ चारों सूबों की सिविल आर्म्ड फोर्सेस के दस्तों की शिरकत। आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान पुलिस के दस्ते भी मौजूद। वजीर आजम शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सदर मुमलिकत के हमरा तकरीब में आमद। नायब वजीर आजम, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली और वफाकी वज़रा ने भी तकरीब में शिरकत की। सर्विसेज चीफ्स, आला सिविल और अस्करी हुकाम और गैर मुल्की सफारतकारों की भी शिरकत। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर्स और वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की भी शिरकत। तकरीब में यादगार फतह की तामीर से मुतल्लिक दस्तावेजी फिल्म दिखाई गई। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और गवर्नर निहाल हाशमी की मज़ार क़ायद पर हाजिरी। सिंध काबीना के अरकान भी हमरा थे। गवर्नर सिंध ने खिताब करते हुए कहा, पाकिस्तान नाकाबिल तस्खीर बन चुका। पाक अफवाज ने फील्ड मार्शल की क़यादत में भारत को दिंदान शिकन जवाब दिया। पाकिस्तान में कोई कॉकरोच नहीं, जेनजी तोड़ फोड़ करते हैं। पाकिस्तानी नौजवान जेनजी नहीं, इलामा इकबाल के शाहीन है। वज़ीर आला सिंध ने कहा, कौम ने मुत्तहिद होकर जंग में भारत को शिकस्त दी। मसाइल दुनिया भर में होते हैं, पाकिस्तान में भी हैं। हम नहीं समझते सियासत में नाकाम हो गए। सिंध असेंबली करारदाद पास कर चुकी है
کہ سندھ تقسیم نہیں ہو سکتا، ہر کوئی اپنے صوبے میں کام کرتا رہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی اہل وطن کو یوم آزادی کی مبارکباد۔ تقریب سے خطاب میں کہا، تعمیر وطن میں بھرپور کردار ادا کرنے کا وعدہ نبھانا ہوگا۔ آنے والی نسلوں کو بہتر اور محفوظ پاکستان دینا چاہتے ہیں۔ حقیقی ترقی وہی ہوتی ہے جس میں ریاست کا کوئی فرد پیچھے نہ رہے۔ اخلاص اور احساس، ذمہ داری ہی حقیقی حب الوطنی ہے۔ ٹیکنالوجی پر مبنی سیفٹی ماڈل اور پولیسنگ میں پنجاب لیڈ کر رہا ہے۔ پنجاب کے 43 شہروں میں سیف سٹی کے تحت عوام کو محفوظ بنایا۔ کچے کے علاقے میں جرائم پر قابو پایا گیا ہے۔ آج کچے سمیت پورے پنجاب میں ایسا کوئی علاقہ نہیں جو نو گو ایریا ہو۔ پنجاب جاگ رہا ہے اور اپنے فیصلے اندھیرے میں نہیں کر رہا۔ پنجاب میں ڈیٹا اور شواہد کی بنیاد پر فیصلے کیے جا رہے ہیں۔ اسلام آباد میں پاکستان مونومنٹ پر پرچم کشائی کی پروقار تقریب۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی نے پرچم کشائی کی۔ جناح کنونشن سینٹر میں بھی یوم آزادی اور پرچم کشائی کی تقریب۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، آزادی کی حفاظت سب کی ذمہ داری ہے۔ شہداء، غازیوں اور ان کے اہل خانہ کو سلام پیش کرتے ہیں۔ پوری قوم افواج پاکستان کی شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ بلوچستان اسمبلی کے سبززار میں پرچم کشائی کی تقریب۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی نے پرچم کشائی کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، صوبے میں امن کے دشمن کامیاب نہیں ہوں گے۔ عوام کو قتل کرنے والے جتھوں سے مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ پاکستان تا قیامت رہے گا، کوئی پاکستان کو نہیں توڑ سکتا۔ وزیر اعلیٰ کے پی نے یوم آزادی پر پیغام میں کہا، تحریک آزادی اور ملکی دفاع کے لیے جانیں قربان کرنے والے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ یوم آزادی پر پاکستان کو قائد اعظم کی ویژن کے مطابق بنانے کے عزم کی تجدید کرنا ہوگی۔ گورنر ہاؤس لاہور میں پرچم کشائی کی پروقار تقریب۔ امریکہ، چین اور ایران کے کونسلیٹ کی خصوصی شرکت۔ گورنر پنجاب نے کہا، ملک کی خوشحالی کے لیے سب کو مل کر مثبت کردار ادا کرنا ہے۔ مسلح افواج کی قربانیوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ گورنر ہاؤس پشاور میں بھی پرچم کشائی کی پروقار تقریب۔ گورنر فیصل کریم کنڈی نے پرچم کشائی کی تقریب میں ایران کے کونسل جنرل کی بھی شرکت۔ قائم مقام صدر آزاد کشمیر چودھری لطیف اکبر کی اہل پاکستان کو یوم آزادی کی مبارکباد۔ مظفر آباد نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، پاکستان اور کشمیر یک جان دو قالب ہیں۔ قیام پاکستان سے پہلے ہی کشمیریوں نے اپنا مستقبل پاکستان سے وابستہ کر دیا تھا۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان امجد حسین کی یوم آزادی کی مبارکباد۔ کہا، بھارت میں مسلمانوں پر مظالم دو قومی نظریے کی صداقت کا ثبوت ہے۔ آج کے دن عہد کرتے ہیں تمام شعبوں میں آگے بڑھیں گے اور کمزوریوں کو دور کریں گے۔ ڈیزل 1 روپے 16 پیسے مہنگا ہو کر 383 روپے 95 پیسے فی لیٹر ہو گیا۔ پیٹرول کی قیمت میں 45 پیسے فی لیٹر اضافہ۔ نئی قیمت 325 روپے 43 پیسے فی لیٹر مقرر۔ لاہور میں 2 پولیس اہلکاروں کو شہید کرنے والا ریحان بٹ باپ سمیت مبینہ مقابلے میں ہلاک۔ شیخوپورہ کے علاقے راوی ریان کے قریب مبینہ پولیس مقابلہ۔ پولیس کے مطابق ملزم فرار ہو رہے تھے، پیچھا کرنے پر مقابلہ شروع ہو گیا۔ جوابی فائرنگ میں 2 ملزم ہلاک اور 1 فرار ہو گیا۔ ہلاک ملزموں میں ریحان بٹ اور اس کا باپ فیاض بٹ شامل ہے۔ فرار ملزم کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن جاری۔ نواں کوٹ پولیس اہلکاروں پر فائرنگ کا مقدمہ درج۔ دہشت گردی، قتل، اقدام قتل سمیت دیگر دفعات شامل 3 پولیس اہلکاروں کو شہید کرنے والے تیسرے ملزم کی شناخت ہو گئی۔ 32 سالہ طارق نامی شخص کا تعلق باغ کشمیر سے ہے۔ شہید سب انسپکٹر عدیل عاشق، ہیڈ کانسٹیبل اسد، کانسٹیبل حارث سلیم کی نماز جنازہ پولیس لائنز قلعہ گجر سنگھ میں ادا۔ کور کمانڈر لاہور، صوبائی وزیر خزانہ، چیف سیکریٹری اور سیکریٹری داخلہ، آئی جی اور سی سی پی او لاہور کی شرکت۔ پولیس کے چاقو چوبند دستے نے شہداء کے دستے خاکی کو سلامی پیش کی۔ ملک میں مونسون کے رنگ۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں بھی بادل برس پڑے، موسم خوشگوار۔ گوجرانوالہ میں موسلادھار بارش، نشیبی علاقے زیر آب، پشاور شہر اور گردو رواح میں بھی برسات، ہواؤں سے موسم خوشگوار۔